अच्छा सॉरी, हम यहाँ पे जो है क्वेश्चन को ले रहे थे। क्वेश्चन मैम का ये था कि जो ओबेसिटी का ताल्लुक है वो सिर्फ और सिर्फ जीन्स के साथ है, या जीन्स की वजह से भी मतलब मोटापा हो सकता है, जेनेटिक प्रॉब्लम भी है या नहीं। तो देखें, हर हर बीमारी के पीछे ना बेशुमार वजूहात होती हैं। तो ये एक वजह हो सकती है, लेकिन ऐसा कहना बिल्कुल गलत है कि हमारे पास अगर 10 केसेस आ रहे हैं, 15 केसेस एक दिन में आ रहे हैं क्लिनिक में, हॉस्पिटल में, तो उन सबको मोटापा जो है वो खानदानी मोटापा है। कोई लोग ऐसे होंगे जो ये कहेंगे कि मुझे मोटापा जो है वो मेरा सीडेंटरी लाइफ स्टाइल है, इस वजह से मुझे मोटापा हो गया। कोई ऐसे लोग होंगे जो आपको कहेंगे कि मेरा कैलोरिक इनटेक ज्यादा, इस वजह से मुझे मोटापा हो गया। कोई ऐसे लोग होंगे जो ये कहेंगे कि मैं बहुत ज्यादा पुराने टाइम से ना मेडिसिन खाता रहा हूँ, तो उस वजह से मुझे मोटापा हो गया, साइड इफेक्ट की वजह से। ठीक है। तो मोटापे की बेशुमार वजूहात हैं। जहाँ बिल्कुल जीन्स में भी ऐसे बेशुमार हैं मोटापे की टाइप्स हैं। ठीक है। तो अभी मैंने ना बहुत जनरल बात की है, मैं बिल्कुल आगे नहीं जा रही। मोटापे की भी बेशुमार टाइप्स हैं। कॉर्टिसोल ओबेसिटी होती है, हार्मोनल ओबेसिटी होती है। तो इसको ना मैं डिस्कस करूंगी इंशाल्लाह ताला फिर आने वाले सेशंस में। ठीक है। अच्छा, तो यहाँ पे हम देख रहे थे इम्पोर्टेंस ऑफ बैलेंस न्यूट्रिशन। तो अब एक आम इंसान जो कि मोटापे में नहीं है, ठीक है, हम करते हैं, जवाब देते हैं आपके क्वेश्चन का किरण। तो एक आम इंसान जो कि मोटापा को कम भी करना चाहता है, ठीक है, कोई ऐसा इंसान जो मोटापे का शिकार है, या एक आम इंसान जो मोटापे में अभी गया नहीं है, मोटापे जैसी बीमारी में, तो वो ये चाहता है कि आने वाले सालों में, महीनों में मुझे ऐसी कोई बीमारी ना हो। ठीक है। तो उस इंसान ओवरऑल ओवरऑल ये आपको बताया जा रहा है, मतलब किसी एक पेशेंट के लिए नहीं बताया जा रहा। यहाँ पे हेल्दी ईटिंग फॉर हेल्दी लिविंग, बैलेंस्ड डाइट इंक्लूड, आप है, मैं हूँ, हम सब लोगों ने ये करना है, हम सब लोग के लिए कंपलसरी है। प्रोटीन्स जो आपने लेनी है, स्पेशल कोशिश करें प्लांट बेस्ड प्रोटीन लें। दालें हैं, ठीक है, सीड्स हैं, चिया सीड्स हैं, बेजल सीड्स हैं, पंपकिन सीड्स हैं, हीम सीड्स हैं, मतलब बेशुमार ड्राई फ्रूट्स हैं, उसमें प्रोटीन है। मतलब कोशिश करें हमेशा प्रोटीन का जब भी इंतखाब करें तो वो आप प्लांट बेस्ड करें। ठीक है। मैं ये नहीं कह रही कि एनिमल बेस्ड आपने करनी नहीं है, नहीं, एनिमल बेस्ड प्रोटीन आपने जैसे गोश्त है, ठीक है, अंडे हैं, दूध है, दही, मक्खन, देसी घी करें आप, लेकिन ज्यादा कंजप्शन जो है ना वो आपने प्लांट बेस्ड प्रोटीन की करनी है। ठीक है। अच्छा जी, इसके अलावा जो है, अच्छा जी, हाँ जी, हम करते हैं, जवाब देते हैं आपको भी। इसके बाद है फैट की बात की जा रही है। फैट में आप कोशिश करें कि आप हमेशा जो है वो अनसेचुरेटेड फैट लें, जिसमें मोनो और पॉली अनसेचुरेटेड। सेचुरेटेड फैट आपने लिमिट इन यूज, मतलब कम से कम। सेचुरेटेड फैट कौन सा होता है? आप अगर बड़ा गोश्त खा रहे हैं और ज्यादा खाते हैं, एक हफ्ते में 2 दफा 3 दफा, ठीक है, मतलब पसंद है इस हद तक आपको, ठीक है, या आप आउटडोर आपका ज्यादा है, मतलब मेहमानों में आना जाना, मतलब कोई बिजनेसमैन है आप, ज्यादा घर का बना हुआ खाना नहीं खाते, आज ये मीटिंग है, फलानी मीटिंग है, तो आप बाहर का खाना खा रहे हैं। तो अमूमन हम बाहर सब्जी तो ऑर्डर नहीं कर रहे होते, सारी सी बात है, गोश्त हम ज्यादा मंगवा रहे होते हैं, गेस्ट के लिए भी और अपने लिए भी। तो कोशिश करें कि उसमें दरअसल सेचुरेटेड फैट होता है। ठीक है। और जो कमर्शियल घी है ये भी सारा सेचुरेटेड फैट है। तो आप कोशिश करें कि अनसेचुरेटेड फैट लें, जिसमें मोनो और पोली आ रहा है, जैसे मछली है, जैसे हमारे पास चिकन है, ठीक है, जैसे हमारे पास जो है वो एवोगेडो फ्रूट है, उसमें भी हेल्दी फैट है, जैसे हमारे पास ड्राई फ्रूट्स है, हेल्दी फैट है। तो आपने ऐसे ऐसे मतलब फैट का इंतखाब करना है। ठीक है। कम्प्लेक्स कार्ब्स, ऐसे कार्बोहाइड्रेट्स जहाँ से आपको शुगर मिले, लेकिन नेचुरल शुगर हो, वहां से आपको रिफाइंड शुगर ना मिले। ठीक है। जैसे चावल है, ब्राउन राइस हो, ठीक है, अगर आपने हफ्ते में 1 दफा खाने हैं। जैसे रोटी है तो वो कोशिश करें मल्टीग्रेन आटे की, या आप जो है वो मतलब होल कम्प्लेक्स आटे की, जो 6 इंच की चपाती अमूमन घरों में होती है। विटामिन एंड मिनरल्स, जाहिर सी बात है वो आप पूरी करेंगे अगर आप मैक्रोन्यूट्रिएंट्स का अच्छा इंटेक कर रहे हैं। नहीं तो अगर डेफिशिएंसी खुदा न खास्ता, तो फिर आपको सेकेंडरी ऑप्शन न्यूट्रास्यूटिकल का सहारा लेना पड़ेगा। ठीक है। फाइबर रिच फूड, फाइबर जो है वो हमारी सब्जियां हम खा रहे हैं छिलके के साथ, जैसे खीरा है, ठीक है, या फल हम छिलके के साथ खा रहे हैं, जैसे सेब है, सेब के छिलके में फाइबर है, जैसे आलू बुखारा, आज के सीजन की मैं बात कर रही हूँ। तो ये सारा क्या है? ये फाइबर है। ठीक है। और वाटर इनटेक जो है वो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। खैर, इसके बाद हेल्दी फूड चॉइसेस हैं वो आपको बताई जा रही हैं, होल ग्रेन्स, लीन प्रोटीन, नट्स एंड सीड्स, होममेड मील्स। होममेड मील्स की सबसे खास खसूसियत यही है कि उसमें ना दरअसल कैलोरीज कम होती हैं और ग़िज़ाइयत ज़्यादा होती है। इसलिए कोशिश करें, आपकी जॉब, मतलब जॉब की नेचर ऐसी है कि आप जो है वो सुबह से शाम जा रहे हो, तो सुबह आप अपने टाइम को मैनेज करते हुए, घर में कोई तो होगा ना, आपकी वाइफ हो सकती है, आपकी बहन हो सकती है, आपकी मदर हो सकती है, आप इवन के खुद हो सकते हैं।
میرے پاس ایسے بھی کئی کلائنٹس ہیں جو ماشاءاللہ بہت اچھا فالو کرتے ہیں. اب اچھے سے مراد یہ کہ میلز ہو کے ان کو کوکنگ خود آتی ہے اور وہ اپنے لیے سارا میل خود تیار کرتے ہیں. تو مجھے تو خیر دیکھ کے بڑی خوشی ہوتی ہے. کافی کافی دفعہ ایسا میرے ساتھ ہوا. کئی کلائنٹس ہیں میرے میل جو فیمیل سے بھی زیادہ اچھا مطلب کھانا بنا کے ریڈی کر کے اپنے آفس میں بھی لے کے جاتی ہیں اور آرام سے دوپہر کا کھانا بھی. تو باہر سے آرڈر نہیں کرتے وہ فوڈ اپنی. ٹھیک ہے. تو خیر اس کے بعد رول آف فزیکل ایکٹیویٹی ہے. ان شارٹ کیلوریز برن کرنے کے لیے کم کھانا کوئی اچھا فارمولا نہیں ہے. ٹھیک ہے. کوئی اگر آپ کو یہ کہتا ہے نا کہ جو ہے کھانا پینا چھوڑ دو تو تمہارا وزن کم ہو جائے گا، اور ظاہری سی بات ہے کھانا پینا آپ چھوڑو گے تو وزن تو کم ہوگا. لیکن آپ نے ہمیشہ راستہ تلاش کرنا ہے پرماننٹ ویٹ لاس کا جس میں نیوٹریشنل ڈیفیشنسیز بھی نہ ہو. ٹھیک ہے. ورنہ بہت سارے لوگ ہیں جو انجیکشنز لگوا کے ویٹ تو لاس کر لیتے ہیں لیکن بعد میں جو اٹھنے کے قابل نہیں ہوتے. برین ہو گئے اور جی انہیں جو ہے وہ ان شارٹ مائک ادھر اوپن ہو گئے سب کے. اچھا برین فو ہو گیا، کام کرنے کی ہمت نہیں ہے، لیتھارجی یا کام پہ کنسنٹریشن نہیں ہے. فائدہ ایسے ویٹ لاس کرنے کا. ٹھیک ہے. تو خیر اس کے بعد جی بتایا جا رہا ہے کہ بینیفٹس آف ریگولر ایکسرسائز، کیلوریز برن ہوتی ہیں ایکسرسائز روز کرنے سے، میٹابولزم بھی ہمارا امپروو ہوتا ہے، مسل اینڈ بونس کو بھی سپورٹ ملتی ہے. اسٹریس مینجمنٹ جیسے میں نے بتایا صبح والی واک جو ہوتی ہے وہ ہماری مینٹل ہیلتھ پہ کام کری ہوتی ہے. ہارٹ ہیلتھ ہماری امپروو ہوتی ہے اور ہماری مینٹل ویل بینگ مطلب بوسٹ ملتا ہے اس کو. ٹھیک ہے. یہ ایک ہر عام انسان کے لیے جو ہے ریکمینڈیڈ ایکٹیویٹیز ہے. کم سے کم ہمیں کہا جا رہا ہے کہ ایٹ لیسٹ 30 منٹس آپ کریں واکنگ ایکسرسائز جو آپ کو پسند ہے جو آپ آسانی سے کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے. زور زبردستی نہیں ہے. آپ نے اپنے باڈی کو اپنے آرگنس کو مطلب زبردستی عادی نہیں بنانا. آپ نے جو بھی کام کرنا ہے نا اپنی کسی بھی ہیلتھ پہ کام کرنا ہے، آپ نے کسی اور مطلب اپنے مشن پہ ویژن پہ کام کرنا ہے، آپ ہمیشہ اپنی باڈی کو تھکائیں نا، اپنے آپ کو اپنے مائنڈ کو تھکائیں نا، انجوائے کر کے کریں. میں اگر سیشن دے رہی ہوں تو مجھے کون سی مصیبت آن پڑی تھی، میرے اوپر کس نے کوئی مطلب تلوار اٹھا لی تھی جو میں سیشن کروا رہی ہوں خام خواہ بیٹھی ہوں. نہیں، یہ میرا شوق ہے. ٹھیک ہے. تو آپ جب شوق سے کوئی بھی کام کرتے ہو، چاہے ویٹ لاس کرنا ہو یا چاہے آپ نے زندگی کا کوئی بھی کام کرنا ہو، تو وہ کام زیادہ اچھے طریقے سے ہوتا ہے. ہمیشہ اس کا رزلٹ چیک کیجیے گا. جو کام آپ نے بس زبردستی کر رہے ہوتے ہیں نا، بس ٹھیک ہے ذمہ داری ہے، کام کرنا ہے، پیسے کمانے، پڑھنا ہے، مجبوری ہے، تو وہ کام کبھی بھی آپ کو زیادہ اچھا مطلب افیکٹ نہیں دے گا، زیادہ اچھا رزلٹ نہیں دے گا آپ کو. ٹھیک ہے. اس بات کو آپ نے ذہن میں رکھنا ہے. مینٹل ہیلتھ اینڈ ویٹ مینجمنٹ، ایموشنل ویل بینگ میٹرز ہے. جیسے میں نے کہا کہ مینٹلی جو ہے وہ مینٹل ہیلتھ ہماری ڈائریکٹ افیکٹ ہو رہی ہوتی ہے ہماری ایموشنل ہیلتھ پہ. ٹھیک ہے. ہماری فزیکل ہیلتھ پہ. اور ویسے بھی WHO ہمیں یہ کہتا ہے ڈیفینیشن ہیلتھ کی، یہ ڈیفینیشن ہوتی ہے ایک ایکچوئل ڈیفینیشن جس میں انسان مینٹلی، اسپرچولی، فزیکل ہر لحاظ سے فٹ ہے. تو ابھی یہ نظر دورائیں تو ہم میں سے تو کوئی بھی فٹ نہیں ہے اکارڈنگ ٹو WHO. ہیلتھ کی پراپر پوری ڈیفینیشن میں تو ہم فال آؤٹ ہی نہیں کر رہے. تو کیوں نہیں کر رہے؟ اس کے پیچھے وجہ تلاش کریں، وجہ پہ کام کریں تو مسئلہ آپ کا خود بخود حل ہو جائے گا. ضروری نہیں ہے آپ کو کسی کے پاس جانے کی، ایون کہ ہمارے پاس بھی آنے کی آپ کو ضرورت پیش نہیں رہے گی، لیکن اتنا اسٹرانگ آپ کو بننا پڑے گا. ایموشنل ویل بینگ ہے، کنیکشن بٹوین مائنڈ باڈی، اسٹریس انکریز انہیلتھی ایٹنگ ہیبٹس. وہی نا کہ کچھ لوگ جو ہیں وہ اسٹریس والی کنڈیشن میں، ٹراما والی کنڈیشن میں زیادہ کھاتے ہیں. جب زیادہ کھاتے ہیں تو ظاہر سی بات ہے، یا لیٹ نائٹ کھاتے ہیں تو ظاہر سی بات ہے کہ وہ ڈائریکٹلی ویٹ گین ہو رہا ہوتا ہے. انگزائٹی ہے، پور مینٹل ہیلتھ ہے. ہیلتھی پریکٹسز کون سی ہو سکتی ہیں؟ پازیٹیو سیلف امیج، اسٹریس مینجمنٹ، مائنڈ فل ایٹنگ. ان سب کو ذہن میں رکھنا ہے. سلیپ کو بہتر بنانا ہے. میسج یہ ہیلدی مائنڈ ہیلدی باڈی، وہی میرا جو میں نے میسج آپ کو دیا. ویٹ مینجمنٹ اینڈ اسپرچولیٹی ہمیں کیا کریے؟ اسپرچل ویلنس اینڈ ہیلدی لائف اسٹائل. سیلف ڈسپلن آئے گا، موڈریشن ان ایٹنگ آئے گا، سیلف کیئر اینڈ بیلنس، پازیٹیو ہیبٹس ڈیولپ ہوں گی آہستہ آہستہ. آپ کو ایک چیز بتائی جا رہی ہے. اچھا جی، یہاں پہ وہ ہوسٹ ڈاکٹر فاطمہ کیسے ہو گئی؟ ڈاکٹر فاطمہ آپ نے میری اسکرین کو غائب کر دیا. اچھا اسکرین ذرا شیئر کیجیے گا میں جب تک ان کے کوشچن دیکھ لوں. اچھا جی، یہاں پہ ایک منٹ بھائی، میں چاہ رہی تھی وائنڈ اپ کروا کے ایک ہی دفعہ میں تسلی سے کوشچن دیکھوں. اچھا جی، ابھی ہم چلے جاتے ہیں دوبارہ سے اپنے. سوری یہ بار بار ڈسٹورشن ہو رہی ہے. اچھا تو اچھا یہاں پہ ایک بات بتائی جا رہی ہے کہ بیلنس ان لائف لیڈس ٹو بیلنس ان ہیلتھ. تو دیکھ لیں، کر کے دیکھ لیں. اگر آپ کو لگے کہ ہماری باتیں ٹھیک نہیں ہے تو آپ کر کے دیکھ سکتے ہیں. ظاہر سی بات ایکسپیرینس جو ہے نا وہ انسان کا بولتا ہے. تو آپ خود کریں گے، آپ کو ایکسپیرینس آئے گا، سب سے بڑھ کے جو ہے آپ کا کانفیڈینس ڈیولپ ہوگا.
तो आप आहिस्ता आहिस्ता खुद ही जो है अपने हेल्दी लाइफस्टाइल में चले जाएंगे। ठीक है। अच्छा, जिसके बाद है प्रैक्टिकल टिप्स कुछ बताई जा रही हैं, वही बातें बार बार जो हम पहले कर चुके हैं। यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट बात बताई जा रही है और इंटरेस्टिंग बात भी है, अवॉइड क्रैश डाइट्स। क्रैश डाइट्स, हमारे लोग पता क्या करते हैं, हमारे लोग या तो बहुत ज्यादा मतलब एक्साइटेड हो जाते हैं कि मैं तो करके रहूंगा, ठीक है, या बहुत ज्यादा जो है ना वो बस अपनी मोटिवेशन मेंटेन नहीं रख पाते। मोटिवेशन वैसे भी थोड़े टाइम के लिए होती है, कंसिस्टेंसी हमेशा इंसान बरकरार बरकरार रखे तो अच्छे रिजल्ट्स मिलता है। तो क्रैश डाइट्स मतलब किसी ने जो है, किसी ने कहा मैंने कीटो डाइट की थी, मैंने वेट लॉस किया था। किसी ने कहा मैंने इंटरमिटेंट फास्टिंग की थी, मैंने वेट लॉस कर लिया। किसी ने कहा मैंने तो मतलब मेडिटेरियन डाइट की ली थी, मैंने जो है वो, या किसी ने कहा मैंने रोटी चावल छोड़ दिए थे, मैंने तो वेट लॉस कर लिया था। तो क्या ये वाकई रिलायबल है? ठीक है, तो रिलायबल नहीं है, जाहिर सी बात है। ठीक है, आप हमेशा बैलेंस्ड लाइफस्टाइल को अपनाएंगे। सोना, खाना, पीना, जागना, उठना, बैठना, ये सारा आपका लाइफस्टाइल है। क्या खा रहा हूँ, क्यों खा रहा हूँ, कितना खा रहा हूँ, ये सारा आप जब तक हैबिट्स डेवलप नहीं करेंगे, आप जितनी मर्जी कंसल्टेशंस ले लें, आप जितनी मर्जी बड़े से बड़े डॉक्टर के पास चले जाएं, आप वेट मैनेजमेंट तो कम से कम नहीं कर सकते। ठीक है, ये बात तो कंफर्म है। रिमाइंडर आपको बताया जा रहा है, स्मॉल हेल्दी चेंजेस क्रिएट बिग लॉन्ग टर्म रिजल्ट्स। फॉर एग्जांपल, फर्ज करें मैंने वेट लॉस करना है, मैंने आज से सोच लिया है कि मैंने वेट लॉस करना है, सपोज दैट। ठीक है, तो मैं क्या एक दिन में ही सब कुछ कर लूंगा? नेवर। मैं दावा नहीं कर सकता, मैं नहीं कर सकती। जो सारी जिंदगी अगर मैंने नहीं किया तो मैं एक दिन में कैसे कर सकता हूँ? ठीक है, तो आप आहिस्ता आहिस्ता ग्रेजुअली, एक दिन आप उठेंगे 20 मिनट वॉक करेंगे, दूसरे दिन 30 मिनट, चौथे दिन 40 मिनट, आपकी ये हैबिट डेवलप हो रही है। एक दिन आप कहेंगे कि मैंने 4 घंटे की नींद की, अगले दिन 5 6 7, आहिस्ता आहिस्ता आप 8 9 घंटे की नींद आराम से करेंगे। ठीक है, आहिस्ता आहिस्ता एक दिन जो है मैंने आदत बना ली, पूरे हफ्ते मैंने जंक फूड नहीं खाई। ठीक है, तो अब जो है कोई ना कोई, खुदा ना खास्ता, कोई ना कोई मतलब पार्टी आ गई, बर्थडे या दोस्त मुझे जबरदस्ती ले गए हैं, तो क्या था, उस एक दिन मैंने चीट डे किया ना, रोज मैं जंक फूड खाता था, तो मैंने अपनी हैबिट को डेवलप कर लिया, हेल्दी हैबिट की तरफ चला गया। तो एक दिन में कुछ भी नहीं होता। जो लोग ये कहते हैं कि शायद हम, ऐसा कभी हुआ आप लोगों ने देखा कि कोई एक इंसान जो है वो वेट लॉस, मतलब उसने रात में उसका ना एक पिज्जा का स्लाइस खाया, उसका सुबह उठ के उसने अपने आप को मिरर में देखा तो 5 kg उसका वेट गेन हुआ? कभी उससे ऐसा हुआ? कभी देखा है? एक दिन में जब आपका वेट गेन नहीं होता, तो यकीन मान एक दिन में कभी आपका वेट लॉस भी नहीं हो सकता। ठीक है, सो आपको हमेशा कंसिस्टेंसी बरकरार रखनी है, रखनी थी और रखनी पड़ेगी। देन जाके आप बड़े से बड़े मसाइल से बच सकते हैं। इसके बाद मिथ्स है हमारी सोसाइटी में कुछ, बिल्कुल लास्ट है, सॉरी आपका टाइम बहुत ज्यादा मैं ले रही हूँ। यहाँ पे सबसे पहली मिथ है कि स्किपिंग मील्स हेल्प वेट लॉस। लोग ये चाहते हैं, लोग ये समझते हैं, तो ये जस्ट मिथ है। मील को मतलब आपने कहा कि मैं तो सिर्फ डाइटिशियन, मैं तो सिर्फ ना 2 टाइम खाना खाता हूँ, उसके बावजूद मेरा वजन जो है ना वो बढ़ता जा रहा है। एक बात याद रखें, जो लोग नाश्ता नहीं करते, नाश्ता ना करने के साइड इफेक्ट में वेट गेन है। ठीक है, अब मुझे बताएं, ये जेनेटिक प्रॉब्लम थी? नेवर, ये जेनेटिक प्रॉब्लम नहीं थी। ठीक है, आप क्या कर रहे थे, आप डेली बेसिस पे जो है कोई ना कोई मील स्किप कर रहे थे। ठीक है, तो इन शॉर्ट साइड इफेक्ट हुआ, आपका वेट गेन होना स्टार्ट हो गया। आपको लगा कि हाँ मैं तो खाना भी कम खाता हूँ उसके बावजूद, तो पता नहीं मैं क्या करूँ, आप परेशान रहते हैं। तो असल रीजन आपको नहीं पता। खैर, आपको हकीकत ये बताई जा रही है कि स्किपिंग मील्स में स्लो मेटाबॉलिज्म। मिथ टू क्या है, ऑल फैट्स आर अनहेल्दी। मतलब लोग ये समझते हैं कि शायद ना मेरे मेरे ना बॉडी पे फैट ज्यादा है, चर्बी ज्यादा है, तो मुझे जो है ना फैट ना बिल्कुल अपनी डाइट से खत्म कर देना है। मैं तो जी पराठे बिल्कुल नहीं खा रहा, मैं तो फ्राइज बिल्कुल नहीं खा रहा। ये आपके बिल्कुल ना खाने से वेट लॉस नहीं होना। ठीक है, फैट मैक्रोन्यूट्रिएंट है, आपको एनर्जी दे रहा है, आपके जो खाने हैं उसको टेस्ट दे रहा है। ठीक है, तो सॉरी टू से आपने कोई भी मील स्किप नहीं करना। दूसरी चीज, आपने कोई भी मैक्रो और माइक्रो न्यूट्रिएंट को बिल्कुल माइनस नहीं करना। ठीक है, तो यहाँ पे मैंने आपको बता दिया पहले कि कौन से फैट आपने लेने हैं, अनसैचुरेटेड, ठीक है, मोनो और पॉली। हेल्दी फैट्स आर एसेंशियल फॉर द बॉडी। ठीक है, मिथ, तीसरी मिथ क्या है, क्विक डाइट्स गिव परमानेंट रिजल्ट। कि मुझे कोई ऐसी डाइट मिल जाए, मुझे कोई ऐसा मील प्लान मिल जाए जिससे ना मैं 1 महीने में अपना सारा फैट लॉस कर लूँ, वेट लॉस कर लूँ। तो सॉरी टू से ऐसा नहीं होता, ऐसी कोई साइंस नहीं है। हकीकत क्या है, सस्टेनेबल हैबिट्स आर मोर इफेक्टिव। हैबिट्स हम डेवलप करेंगे तो हम आहिस्ता आहिस्ता, हमें खुद नहीं पता चलेगा,
हम कब कैसे हम जो है अपनी हेल्दी लाइफस्टाइल में चले जाएंगे। तो इम्पोर्टेंस डाइटिशियंस की क्या है हमारी मतलब नॉर्मल रूटीन में, इन शॉर्ट जो स्पेशली वेट मैनेजमेंट करना चाहते हैं, एक तो पर्सनलाइज मील्स प्लान्स मिलते हैं, एजुकेशन सबसे अहम है, एजुकेशन मिलती है। ठीक है, एजुकेशन के लिए चलें, मान लिया कि अब तो बेशुमार इदारे हैं, बेशुमार ऑर्गेनाइजेशन बन चुके हैं जो लोगों की हेल्थ पे काम कर रही हैं। ये बहुत बहुत अच्छा स्टेप है, इस चीज़ को तो मैं हमेशा इनकरेज ही करूंगी। मेडिकल न्यूट्रिशन थेरेपी डॉक्टर्स नहीं बताते, डाइटिशियंस बताते हैं, व्हाट टू ईट व्हाट टू अवॉइड। आपने क्या खाना है ये तो बता दिया, डॉक्टर भी ये बता देते हैं मतलब बाजुकात, लेकिन आपने क्या नहीं खाना ये नहीं बताया जाता। तो जब ये नहीं बताया जाता तो आपको जब नॉलेज ही नहीं होता तो आप फिर मतलब जाहिर सी बात है गलतियां करेंगे। इसके बाद हेल्दी लाइफस्टाइल चेंजेस में सपोर्ट मिलती है, क्योंकि फॉलो अप पे रखा जाता है, डेट्स वाई न्यूट्रिशन रिलेटेड डिजीज से आप बच जाते हैं। ठीक है, प्रोफेशनल गाइडेंस इंप्रूव्स लॉन्ग टर्म सक्सेस। तो आपको जाहिर सी बात है हमेशा मतलब चाहिए होती है सपोर्ट हर मामले में। तो फ्यूचर ऑफ हेल्थ इन 2026, फ्यूचर गोल्स, इंक्रीज्ड हेल्थ अवेयरनेस, कोशिश करें बेटर न्यूट्रिशन एजुकेशन, एक्टिव लाइफस्टाइल, हम सब मिलके हेल्थियर कम्युनिटीज विजन, ये आ सोसाइटी वेयर हेल्थ बिकम्स अ प्रायोरिटी नॉट एन ऑप्शन। लेकिन हमारे यहाँ ऑप्शन है, जब हम बीमार होंगे तब हम डॉक्टर के पास जाएंगे। हम पहले से अपनी सेहत पे काम क्यों नहीं कर लेते बीमार होने से पहले। ठीक है, सिम्टम्स जैसे बॉडी पे अपेयर होती हैं, हमें सिम्टम्स हमारी बॉडी अलार्म कर रही होती है। ठीक है, ज्यादा यूरिन का आना, ज्यादा प्यास का लगना, ज्यादा भूख का लगना, ये क्या है, ये सिम्टम्स है ना। ठीक है, मेरा वजन बढ़ रहा है तो ये क्या है, ये सिम्टम है। मुझे बार बार बुखार हो रहा है, मुझे क्यों बार बार बुखार हो रहा है, सिम्टम है ये। फीवर बीमारी नहीं है, फीवर इन्फेक्शन का अलार्म कर रहा है। मेरी स्किन पे मतलब रैशेज है, रेडनेस है, तो क्या है, मतलब मेरा स्किन मेजर एक्सट्रा वो मुझे बता रहा है कि आपके अंदर कुछ चल रहा है। ठीक है, तो आप सिम्टम्स पे ही अपना इलाज करवा लें, बीमारी होने से पहले बीमारी को पकड़ लें। तो आज का फाइनल थॉट्स क्या है हमारे होने चाहिए। वेट मैनेजमेंट इज एसेंशियल फॉर फिजिकल मेंटल एंड स्पिरिचुअल वेलबींग। हेल्दी हैबिट्स टुडे क्रिएट अ हेल्दियर फ्यूचर टुमारो। Prevention is better than cure. Even small step toward health matters. Take care of your body today for a healthier tomorrow. नहीं करेंगे तो इट्स टोटली अप टू यू, क्योंकि जाहिर सी बात है सेहत जो है वो हर इंसान की अपनी है। तो हर इंसान का पर्सनल डिसीजन है कि उसने सेहत पे काम करना है तो क्यों करना है। हम जस्ट आपको बता सकते हैं कि आप करेंगे तो ये फायदा आपको मिलेगा। ठीक है, किरण कह रही है मैम एक्सरसाइज की हैबिट कैसे डेवलप करें, जिन्होंने कभी एक्सरसाइज की ही ना हो और वो उनको इसको पार्ट ऑफ लाइफ बनाना चाहें तो कैसे स्टार्ट करें, जबकि एक्सरसाइज करने को ज्यादा दिन नहीं कर रहा हो, क्योंकि लाइफस्टाइल का हिस्सा कैसे बनाएं इस हैबिट को डेवलप करने की ट्रिक्स प्लीज देखें। देखें जब बीमारी वाले मामलात आते हैं ना, एक इंसान, आप एक ही बात सोचें, एक इंसान जो किसी बीमारी का शिकार है, कभी आपने सुना किसी बीमार इंसान से कि मेरा दिल नहीं कर रहा मैं मेडिसिन ना खाऊं, मेरा दिल नहीं कर रहा मैं फलां टेस्ट नहीं। तब तो आपको पड़ जाती है कि हाय हाय फलां, मेरी मेरी जिंदगी की सारी जमा पूंजी ले लो, मुझे बस शिफा मिल जाए, मुझे बस आराम मिल जाए, मैं 36 टेस्ट भी करवा लूंगा, मैं 36 डॉक्टर्स के पास भी चला जाऊंगा। ठीक है, तो देखें सेहत के मामले में दिल वाले मामले को ना साइड पर रख लें, जो सीधी सी बात है। ठीक है, जाहिर सी बात है आपको पता है कि एक प्रॉब्लम आपके साथ चल रही है। ठीक है, उस प्रॉब्लम से निकलने के लिए आपको अपना माइंड सेट बनाना ही पड़ेगा। अगर आप एक दिन 20 कदम चल लेंगे, एक दिन 30 कदम, तो यकीन माने कुछ भी नहीं होगा। जिंदगी के सारे काम चलते रहेंगे, जैसी जिंदगी चल रही है वैसी रहनी है। ठीक है, सीधी सी बात है कि सबसे पहले आपने खुद अपने आप के अंदर अपनी विल पावर पैदा करनी है कि हाँ ये मैंने सोचा है तो मैं करूंगा, करूंगी। ठीक है, तो जब आप सोचेंगे तो जाहिर सी बात है आप करेंगे। और आप ये क्यों नहीं माइंड में सोचते कि भाई मैं आने वाले सालों में बहुत सारी प्रॉब्लम से बच जाऊंगा। ठीक है, तो जाहिर सी बात है एक बीमार इंसान का और तरीके का इलाज होता है और एक हेल्दी इंसान है उसका और तरीके का इलाज होता है। ठीक है, मैम जो मोटे ही ना हो रहे हैं वो क्या करें, ये तो देखें वेट गेन वाला केस है। ये तो मैं इंशाल्लाह जब वेट गेन वाला आपको इंशाल्लाह पढ़ाऊंगी या मतलब इन शॉर्ट सेशन करवाऊंगी तो उसमें बताऊंगी कि वेट गेन करना भी क्यों ज़रूरी है। जो लोग जिन लोगों का वजन नहीं बढ़ता, या बहुत सारे लड़के या बहुत सारी गर्ल्स ऐसी होती हैं जो कहती हैं वजन तो हमारा ठीक है, कहने का ये मकसद है कि उनका बीएमआई तो नॉर्मल है, लेकिन मसल मैस नहीं है। ठीक है, तो वो क्या करें। ठीक है, तो इस बारे में भी हम इंशाल्लाह फिर आने वाले सेशन में बात करेंगे जब आपका टॉपिक आएगा। अभी आज आपका टॉपिक था कि क्यों ज़रूरी है वेट मैनेजमेंट। ठीक है, क्यों ज़रूरी है, और सबसे मेन चीज़ कि हमने वेट फैट लॉस को भी थोड़ा सा डिस्कस किया है। ठीक है,
अच्छा जी, मैम समरीन अख्तर कह रही हैं, मैडम मैं बहुत स्मार्ट हूँ, वेट भी इतना नहीं है, वेट गेन करना चाहती हूँ। अच्छा मैम समरीन अख्तर, आप हमारे ना कोई एक सेशन में नहीं, आप हमारे तकरीबन हर सेशन में आई हैं। और हर सेशन में आपने जो है ना वो अपना वेट गेन वाला मामला डिस्कस किया, और हर डाइटिशियन के साथ। ठीक है सही है। तो आपको तो मैं फिर ना इनबॉक्स में ही बताती हूँ। मैम मेरे को ये सारी प्रॉब्लम्स हैं जो आपने बताई हैं, फिर भी मोटा नहीं हो रहा। मीन्स एग्जाइटी, टेंशन, डिस्ट्रैक्शन, बट मोटा नहीं हो रहा। अच्छा देखें, एक बात याद रखें, एक बात याद रखें, ये ना हाँ, ये आपने ना वैसे ये क्वेश्चन करके ना यकीन माने बहुत अच्छा पॉइंट ना मतलब रेज कर। अच्छा मुझे ये बताएं, कौन सी ऐसी साइंस के है, कौन सी ऐसी किताब है न्यूट्रिशन की, कौन से डॉक्टर फातिमा हसनी, कौन सा ऐसा पर्सन है जो ये कहता है कि ना तुम ना बर्गर पिज्जा शवारमा खा लो, ठीक है, तुम्हारा वजन आराम से बढ़ जाएगा। ठीक है, तुम ना सारी जिंदगी की टेंशन है तुम अपने जिम्मे ले लो, तुम्हारा वजन आराम से बढ़ जाएगा। क्या आप ये एक दफा जहन में सोचिएगा अकेले बैठ के, क्या आप ये समझते हैं कि जब मैं ये करूंगा तो मेरा जो वेट गेन होगा वो परमानेंट वेट गेन होगा, और वो हेल्दी वेट? नेवर नेवर नेवर। अगर ऐसे ही वेट गेन होना होता तो मुझे हर इंसान की जिंदगी में प्रॉब्लम्स है, हर इंसान की जिंदगी में कोई ना कोई ट्रॉमा है, कोई ना कोई डिप्रेशन है, खुदा ना खास्ता हर इंसान की जिंदगी में एंग्जाइटी है। तो मुझे ये बताएं कि फिर तो हम सारे के सारे ही मोटे हो जाए ना, हमें जरूरत ही क्या है मतलब डाइट प्लान लेने की, वेट गेन करने की? नेवर। वो आपका पहली चीज तो ये कि जरूरी नहीं है कि हर डिप्रेशन वाला मरीज, हर मतलब ज्यादा खाने वाला मरीज मतलब वेट गेन ही करेगा। बहुत सारे लोग आपने सोसाइटी में देखे होंगे जो बहुत ज्यादा जो है वो खाते पीते हैं, चाहे हेल्दी खाते पीते हैं, ठीक है, लेकिन उनका वजन जो है ना वो जरूरत से ज्यादा नहीं बढ़ता। ये सारा जो चक्कर है ना, ये सारा चक्कर हमारे मेटाबॉलिज्म का है। ठीक है, तो इसलिए आपने जो है ना वेट गेन जो आप करना चाह रहे हैं ना, आप सॉरी टू से वेट गेन गलत तरीके से करना चाह रहे हैं। परेशानी लेते हुए, जंक फूड का इस्तेमाल करते हुए, डिस्ट्रैक्शन को मोल लेते हुए, ऐसे आप वेट गेन, फर्ज करें जिंदगी में कभी आपका हो भी गया ना, तो वो परमानेंट नहीं रहना, और सबसे सबसे कह लें कि अनरियलिस्टिक, इसके पीछे कोई साइंस नहीं है, कोई एविडेंस नहीं है। ठीक है, तो आपको अपने लाइफस्टाइल पे काम करना होगा, तो यकीनन आहिस्ता आहिस्ता आपकी हेल्थ अच्छी होती जाएगी, और आप अपना नेचुरल टारगेट जो है ना वो अचीव कर लेंगे, और परमानेंट करेंगे, नॉट अ टेम्परेरी। ठीक है, बहुत सारे लोग हैं जो नहीं खाते, उनका वजन बढ़ जाता है। ठीक है, तो इसका क्या मतलब है कि वो मतलब सिर्फ और सिर्फ उनका वजन क्यों बढ़ा? मैंने यहाँ पे बात की कि जो लोग मील स्किप करते हैं, स्पेशली जैसा कि ब्रेकफास्ट, तो उनका वेट गेन हो जाता है। मैंने साइड इफेक्ट बताया, साइड इफेक्ट के मामले में वेट गेन होता है, तो गलत बात है ना मील स्किप करना। ठीक है, तो ये सारी थोड़ी प्रॉब्लम्स हैं, ये मतलब सारे सारे थोड़े मिथ्स हैं सोसाइटी में। इंशाल्लाह इसको वन बाय वन डिस्कस करेंगे हर सेशन में इंशाल्लाह। तो ये आहिस्ता आहिस्ता आपको समझ आ जाएंगे कि आपने क्यों अपनी हेल्थ पे काम करना है और कैसे करना है आपने, स्पेशली वेट मैनेजमेंट के मामले में। ठीक है, तो अभी ना एक बड़ा इशू है हमारी सोसाइटी में, बहुत बड़ा इशू है मेरी नज़र में, तो बेली फैट का। ठीक है, तो इंशाल्लाह न्यू मंथ में ना मैं रिक्वेस्ट करूंगी डॉक्टर फातिमा से कि हम जो है ना बेली फैट पे सेशन करें। ठीक है, सिर्फ बेली फैट पे। और बाकी मेरी तरफ से वाइंड अप है अब, आप क्लोजिंग करवा दें डॉक्टर फातिमा। बाकी अगेन थैंक्स अ लॉट, हमारी जो लोगो मेंशन है हमारी सोसाइटी जिनने आज करवाया, मतलब इन शॉर्ट हमारे लिए टाइम निकाला और हमें मौका भी दिया सबसे बढ़ के, तो थैंक्स अ लॉट अगेन। जी, तो अभी भी कोई क्वेश्चन है तो आप कर सकते हैं, वरना हम इंशाल्लाह वाइंड अप करते हैं। अगर किसी का कोई क्वेश्चन है तो आप माइक ओपन करके क्वेश्चन पूछ लें मिस सहर से, वरना फिर हम क्लोज करते हैं। मैडम मेरा क्वेश्चन है लाइक आपने बोला कि खाना स्किप करने से भी हो जाता है बंदा मोटा, लेकिन अगर जी हमारा खाने को दिल ही नहीं कर रहा है, हम जितनी भी कोशिश करें तो हम पूरा खा नहीं पाते हैं पेट भर कर, या जो भी लाइक अगर मैं अपना बताऊं तो मैं तो लाइक 20 ईयर्स की हूँ, लेकिन स्टिल मुझे हाफ रोटी से आगे अगर मैं खाऊं तो वॉमिट आ जाती है, मेरे साथ ये सीन होता है, तो इन चीज़ कैसे ओवर करें? जी जी, बिल्कुल बिल्कुल, बहुत अच्छा क्वेश्चन है मैम समरीन आपका। शायद आप एक दो दिन पहले भी ये क्वेश्चन कर रही थी, उस टाइम तो खैर मेरा सेशन नहीं था इसलिए मैंने मुनासिब नहीं लगा
ڈسٹرب کرنا درمیان میں کسی اور ڈائٹیشین کو. تو دیکھیں اگر آپ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ صرف روٹی کھانے سے ہی وزن بڑھتا ہے یا وزن کم ہوتا ہے یا روٹی چاول میں چھوڑ دوں گا تو وزن میرا کم ہو جائے گا، یہ جسٹ آپ کی اپنی خام خیالی ہے. ٹھیک ہے، آج میرے ساتھ ایک ڈائبٹیز کے پیشنٹ ہے، اب تو ان کی شوگر ڈائبٹیز کنٹرول ہو گئی ہے، بڑی پرانی شوگر تھی ان کو، تو اب ویسے ہی میرے ساتھ چل رہی ہیں. ان شارٹ سپورٹ گروپ میں ہم نے ان کو ایڈ کیا ہوا ہے. تو کہتی ہیں کہ نا میں نے نا مطلب اسٹرکٹ نا کاربز ڈائٹ پہ، مطلب بالکل نا میں روٹی نہیں کھا رہی، تو ویٹ لاس کرنا چاہ رہی ہیں کہ تھوڑا سا ویٹ نا میرا بڑھ گیا ہے. ٹھیک ہے، درمیان میں تھوڑا گیپ ان کا آ گیا تھا، وہ چھوڑ گئی تھی. تو میں نے کہا کہ آپ بہت زیادہ غلط کر رہی ہیں. سیم ایسے ہی ویٹ گین کے معاملے میں بھی. ٹھیک ہے، آپ نے کہا پہلی چیز تو یہ کہ آپ نا وہ کرن کی طرح دل والا معاملہ لے آئیں، پہلی چیز. دوسری چیز یہ کہ آپ کا دراصل پرابلم میٹابولزم کا. اب بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو میٹابولزم پہ ورک نہیں کرتے، جو کاز پہ ورک نہیں کرتے، وہ ڈائریکٹ نا بیماری پہ ورک کرتے ہیں، ڈائریکٹ ڈائبٹیز پہ ورک کرتے ہیں. کسی کو شوگر ہے، ڈائریکٹ جو ہے ویٹ لاس یا ویٹ گین کرنا چاہتے ہیں. ٹھیک ہے، اگر آپ پرسنل کنسلٹیشن کبھی بھی کسی بھی ڈائٹیشین سے لیں گی تو وہ ڈائٹیشین آپ کے نا سب سے پہلے میٹابولزم پہ کام کرے گی. تو یہ میں سیشن کرواؤں گی آپ لوگ کو، کوشش کروں گی. میں نے شاید پہلے بھی کروایا ہو کبھی، کہ میٹابولزم کو اچھا رکھنے کے لیے نہ ویٹ لاس ہو نہ ویٹ گین ہو، آپ کا میٹابولزم اچھا رہے، آپ کی صحت اچھی رہے. ٹھیک ہے، تو وہ کیسے کام کیا جائے میں سکھاؤں گی. ٹھیک ہے، پہلی چیز. دوسرا پوائنٹ یہ کہ آپ نے کہا کہ کھانے کا دل نہیں کرتا. ٹھیک ہے، ہم تھوڑی سی دیر کے لیے آپ کے دل والے معاملے کو بیماری کے اندر لے آتے ہیں. ٹھیک ہے، سوری ٹو سے آپ کی ہیلتھ کمپلیکیشن میں لے آتے ہیں. تو مجھے بتائیں یہ کہاں پہ لکھا ہوا ہے، کون سی کتاب میں لکھا ہوا ہے کہ ایک ہی دفعہ بیٹھ کے سارا کھانا کھانا ہے؟ جو انسان جن کے ساتھ یہ پرابلمز ہیں، گرلز کے ساتھ اسپیشلی یا بوائز کے ساتھ بھی، کہ جب میں کھانا کھانے بیٹھتا ہوں تو میں زیادہ کھا نہیں پاتا، یا میرا دل نہیں کرتا، ٹھیک ہے، یا میرا میٹابولزم نہیں اچھا، مطلب ان شارٹ کوئی بھی اس سے ویٹ مینجمنٹ سے ریلیٹڈ پرابلم، تو آپ کوشش کریں، آپ کوشش کریں، آپ سے اگر روٹی ایک نہیں کھائی جا رہی، فرض کریں، تو آپ آدھی روٹی آپ خوشی خوشی آدھی روٹی کھا لیں، ساتھ ہی آپ کوئی اور فوڈ سورس ایڈ کر لیں. آپ ایک فسٹ جتنے ڈرائی فروٹس لے سکتے ہیں، آپ کوئی سیزنل فروٹ جو آپ کو پسند ہو آپ وہ کھا سکتے ہیں. آپ دہی کا مطلب دنیا میں اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے بہت کچھ بھیج دیا، تو ہم کیوں زبردستی ایک پوری روٹی کھانا چاہتے ہیں؟ ہم زبردستی کیوں 2 روٹیاں کھانا چاہتے ہیں؟ ہم باقی فوڈس کو کیوں بھول گئے ہیں؟ ٹھیک ہے، اور دوسری چیز آپ یہ کریں، کوشش کریں، ٹرائی کریں، ہو جائے گا. ٹھیک ہے، تیسری چیز یہ کہ آپ سے ایک ٹائم میں زیادہ نہیں کھایا جا رہا نا، تو آپ کوشش کریں کہ آپ نا اب اگر ایک انسان ہے، عام انسان ہے جیسے میں ہوں، ٹھیک ہے، میں ہوں، میرے ساتھ کوئی پرابلم نہیں ہے، دل والا معاملہ تو میں نے رکھا نہیں ہوا، سیدھی سی بات ہے صحت کے معاملے میں. ٹھیک ہے، جیسا بھی موڈ ہے، اچھا ہے برا ہے، مصروف ہے، تو بھائی کھانا پہلے کھانا ہے. ٹھیک ہے، کھانے کو امپورٹنس دینی ہے، ہم دیں گے صحت کو بھی، تو صحت ہمیں امپورٹنس دے گی نا، صحت ہمارا ساتھ دے گی ساری زندگی. تو ان شارٹ یہ کہ آپ جو ہے فرض کریں جیسے میں ہوں، میں نے ایگزامپل دی نہیں، رف ایگزامپل، کہ 3 ٹائم نا میں کھاتی ہوں. ٹھیک ہے، میرا ٹائم سیٹ ہے 3 ٹائم. اب ایک وہ انسان جس کا میٹابولزم اچھا نہیں ہے، جیسا کہ آپ کہہ رہی ہیں، دل نہیں کرتا، کھایا نہیں جاتا، تو آپ اپنے 3 میجر میلز کو 6 میں کنورٹ کر دیں. تھوڑا کھا لیں، ٹھیک ہے، تھوڑا تھوڑا کر کے کھا لیں، 6 میں بھی کر کے نہیں، اور آپ 7 میں کنورٹ کر لیں. ہر 4 گھنٹے کے بعد، ہر 5 گھنٹے کے بعد آرام سے آپ اپنی کیلوریز جتنی آپ نے لینی آپ لے لیں گی، جو غذائیت آپ نے لینی آپ وہ لے لیں گی، اور آپ کی ہیبٹ بھی ڈیولپ ہو جائے گا، ایون کہ آپ کا میٹابولزم بھی اچھا ہو جائے گا. ٹھیک ہے، اور آپ کو خود نہیں پتا چلے گا. تو یہ موڈیفکیشنز کریں. ٹھیک ہے، یہ سوال نہ اٹھائیں کسی بھی ڈاکٹر کے سامنے کہ میرا کھانے کا دل نہیں کر رہا اور میں 2 روٹیاں کھا نہیں سکتا، میں 1 روٹی کھا نہیں سکتی، تو مجھے بتائیں میں کیا کروں؟ کوئی زور زبردستی نہیں ہے. ایک دن اگر آپ کا روٹی کھانے کا دل نہیں ہے، آپ دلیا بنا لیں اپنے لیے. ٹھیک ہے، آپ جو ہے دودھ میں بنا لیں یا پانی میں، جیسے آپ کا دل کرے. ویٹ گین کرنے والوں کو ہم کہتے ہیں دودھ میں بنائیں، ویٹ لاس کرنے والوں کو ہم کہتے ہیں پانی میں بنائیں. ٹھیک ہے، ایک دن آپ کا ویسے کچھ یہ کھانے کا دل نہیں کر رہا، تو آپ ایک سیزنل فروٹ لے لیں، صرف دہی کا باؤل. دہی میں بھی آپ اپنے ڈرائی فروٹس ایڈ کر سکتے ہیں، کوئی سیڈز ایڈ کر سکتے ہیں. تو مطلب یہ خوراک ہے نا، یہ پاور، مطلب ساری نیوٹریشن ہے، ساری غذائیت ہے اس کے اندر. تو مطلب ان شارٹ آپ تو یہ اتنا میں فی الحال بتا سکتی ہوں، باقی تو انشاءاللہ میں سیشن کرواؤں گی میٹابولزم پہ بھی، ضروری ہے. تو وہاں سے آپ کو آئیڈیا ہوگا کہ ویٹ گین بھی کرنا ہے اور ہیلدی بھی کرنا ہے، اور سب سے بڑھ کے اپنے میٹابولزم کو اچھا رکھتے ہوئے. ٹھیک ہے، اچھا جی، محمد علی ہیں یہاں پہ ہمارے ساتھ کوئی، وہ کہہ رہے ہیں رات کے کھانا اور سونے کے درمیان کتنا وقت ہونا چاہیے؟ دیکھیں سنت بھی ہے، سیدھی سی بات ہے،
کہ شام کا کھانا لازمی کھانا ہوتا ہے، اسکپ نہیں کرنا ہوتا ڈنر، کیونکہ بڑھاپا جلدی نہیں آتا، پہلی چیز، ٹھیک ہے۔ دوسری چیز یہ کہ ہماری جو ڈائجیشن کا ٹائم ہے نا وہ رات 10 بجے کا ہوتا ہے بس۔ آپ اگر 10 بجے کے بعد کوئی بھی میل کھا رہے ہو نا، جو جیسا کہ آپ نے کوئی چیز آرڈر کر دیا یا گھر میں فریج میں پڑی ہوئی تھی، چلیں آپ نے گرم کر لیا اور آپ کھانے بیٹھ گئے، بریانی پڑی تھی یا دہی بلے پڑے تھے، فروٹ چاٹ وٹس ایور، تو دیکھیے رات کا جیسے ہمارے ہر کام کا ٹائم ہے نا، سونے جاگنا، اٹھنا بیٹھنا سونا، ٹھیک ہے، کام کا ٹائم ہے، ٹھیک ہے، سیم ویسے ہی ہماری ڈائجیشن کا بھی پراپر ٹائم ہے، وہ بھی اپنے ٹائم پہ کام کر رہا ہے، ٹھیک ہے۔ تو 10 بجے کے بعد ڈائجیشن بہت سلو ہو جاتی ہے، آپ جو بھی کھاؤ گے کیلوریز برن۔ ویسے بھی ہم رات کو کون سی فزیکل ایکٹیویٹی کرتے ہیں، ٹھیک ہے، فون لیپ ٹاپ استعمال کرنا، جیسے میں بیٹھ گئی ہوں تو کم سے کم 12 1 بجے 2 بجے تو کہیں نہیں ٹائم گئے گا نا، اس میں تو میں ظاہر سی بات اگر کچھ کھاؤں گی تو کیلوریز تو میری برن نہیں ہوں گی، ٹھیک ہے، تو ویٹ گین ہونے کے چانسز ہو جائیں گے۔ تو کوشش کریں کہ آپ سونے سے کم بھی 3 سے 4 گھنٹے پہلے تو لازمی، اگر آپ نے 8 بجے میل لے لی یا 9 بجے فرض کریں تو 12 بجے تک یا 11 بجے تک آرام سے آپ ریلیکس ہوں، سوئیں، ریسٹ کریں، ٹھیک ہے، آپ کی کیلوریز بھی ہو جائیں گی، برن ہو جائیں گی، اور ہیوینس بھی فیل نہیں ہوگی، ایسیڈیٹی بھی نہیں ہوگی، ویٹ گین ہونے کے بھی چانسز نہیں ہوں گے۔ اگر بیٹھے ہم 2 بجے تک یا 3 بجے تک اور کھا رہے ہم صرف نیم کو پاپڑ، تو ظاہری سی بات ہے، پھر تو سیدھی سی بات ہے، پھر تو ویٹ گین ہونے کے چانسز ہے نا، کیوں نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ مسئلے مسائل ہیں۔ سو پھر میں نے کارب گریزی آئل پراٹھا سے ہٹ کر میں نے بوائلڈ ایگ لینا سٹارٹ کیا ہے، 2 دن سے لنچ ٹائم تک ویکنس نہیں ہوتی، آرام سے کھانا کھانے کا دل بھی کرنا ہے۔ ہاں جی، یہی تو ماڈیفکیشنز ہیں، یہی تو لائف سٹائل ماڈیفکیشنز ہیں، ٹھیک ہے، انٹروینشنز آپ کہہ لیں، ماڈیفکیشنز کہہ لیں، یہی ہر انسان نے کرنی ہے اور آرام سے اپنے ٹارگیٹس، اپنے گولز اچیو کر لینے ہیں، ٹھیک ہے۔ اچھا جی، ابھی اوکے، یہاں تک کریں وائنڈ؟ کسی اور کا کوئی سوال ہے تو آپ پوچھ سکتے ہیں۔ اگر کسی کا سوال نہیں ہے تو میں اپنا پرسنل ایکسپیرینس شیئر کرنا چاہوں گی۔ میں جی نے خود سحر سے ویٹ گین کے لیے کنسلٹیشن لی تھی، اور میرا بہت اچھا ایکسپیرینس تھا، لیکن پھر بیچ میں کنسسٹنسی کا تھوڑا سا مسئلہ آیا، اور میں نے سحر کو مایوس کیا، لیکن سحر کی محنت بہت زیادہ تھی۔ اور مجھے سب سے جو اچھی بات یہ لگتی ہے کہ ان کی اپروچ صرف کیلوریز گننے تک نہیں ہوتی، یہ لائف اسٹائل کو بہتر بنانے پہ زیادہ فوکس کرتی ہیں، اور ان کا جو بتایا ہوا پلان ہوتا ہے وہ فالو کرنا اس لیے بہت آسان ہوتا ہے اور افیکٹو ہوتا ہے، کیونکہ یہ آپ سے نا پوری ہسٹری لیتی ہیں، پھر اس حساب سے یہ آپ کے لیے آپ کا جو کسٹمائز پلان تیار کرتی ہیں۔ تو سحر، تھینک یو سو مچ، تھینک یو سو مچ سحر، آپ کا آج کے سیشن بہت زیادہ انفارمیٹیو تھا الحمدللہ، اور ہم امید کرتے ہیں کہ انشاءاللہ فیوچر میں بھی آپ ہماری دی بیلنس مسلمہ ٹرائب اور ہمارے آرگنائزیشن کار کمال کو کا ساتھ دیں گی، اور ہمیں ایسے ہی گائیڈ کرتی رہیں گی انشاءاللہ۔ جی جی، انشاءاللہ انشاءاللہ، بالکل، تھینکس الاٹ۔ جزاک اللہ، ویلکم۔ وائنڈ اپ کرتے ہیں، میرے خیال سے کوشچن نہیں ہے کسی کا۔